Medora Avantipura. The historical, very beautiful and well-developed village of Avantipura, which has given birth to many spiritual Sufis, sages, poets and writers. ये गांव कस्बे त्राल से लगभग 8.5 किलोमीटर, अवंतीपोरा से 8 किलोमीटर और डिस्ट्रिक्ट पुलवामा से 22 किलोमीटर दूरी पर वाक़ा है। मिडोरा गांव तालीमी, माशी, सकाफती, खूबसूरती, माहौलियाती, तमादनी गोया हर लिहाज से बहुत आगे है। इस गांव में 2-3 मुक़द्दस ज़ियारत बाग मौजूद हैं। इसके अलावा कई ठंडे और मीठे पानी के चश्मे, इसके अलावा हमारे हिंदू भाइयों का एक छोटा सा मंदिर, एक खूबसूरत और दिलकश खेल का मैदान और भी बहुत कुछ। तो चलिए करते हैं आज के इस व्लॉग में एक्सप्लोर मिडोरा अवंतीपोरा को। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आई होप कि आप सभी लोग अच्छे से होंगे, मजे में होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। तो आज हमारे मिशन का है डे 36 और आज मैं आया अवंतीपोरा के एक ऐसे गांव में जो तारीखी खूबसूरती के अलावा एक वेल डेवलप्ड विलेज है और इस गांव का नाम है मिडोरा अवंतीपोरा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस गाँव की हिस्ट्री और इस नाम के बारे में जानते हैं। ये गाँव एक मशहूर पहाड़ वस्त्रवन के दामन में वाक़ा है। वस्त्रवन पहाड़ अपनी खूबसूरती की वजह से जम्मू और कश्मीर में मशहूर है। मिडोरा गाँव त्राल के बड़े गाँव में शुमार किया जाता था, मगर जब 2006 में अवंतीपोरा को तहसील का दर्जा दिया गया तो मिडोरा को त्राल से अलग करके तहसील अवंतीपोरा के साथ रखा गया, जिससे इस गांव की अहमियत और ज्यादा बढ़ गई। ये एक हसास, तालीम याफ्त, इस्लाम पसंद, इनकलाबी ज़हनत और हिंदू मुस्लिम भाईचारे की बस्ती है। इस गांव के नाम के बारे में बताया जाता है कि इस गांव में एक मीठे पानी का चश्मा मौजूद है जिसका नाम कुरान नाग है। कहा जाता है कि इस चश्मे से पहले बहुत पानी निकलता था और इसमें लोग कुरान शरीफ डाला करते थे। तमाम मजहब के लोग यहाँ आकर बोतलों और बर्तनों में पानी लिया करते थे। इसी मीठे पानी के चश्मे की वजह से इस गांव का नाम मारूरा मशहूर हुआ, जो फिर रफ्ता रफ्ता बिगड़कर मिडोरा में तब्दील हुआ और आज तक मशहूर चला आ रहा है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इस गांव का टोटल जियोग्राफिकल एरिया कितना है। इस गांव का टोटल जियोग्राफिकल एरिया है 850.3 हेक्टेयर्स। इस गांव के शुमाल में वस्त्रवन का एक हिस्सा जिसका नाम खुलवड्र है। इस खुलवड्र के पीछे एक घना जंगल और एक गांव जिसका नाम गुलशनपोरा आबाद है। इस गांव के जनूब में खानका और शाहबाद के गांव आबाद हैं। मगरिब में बागात और राजपोरा का गांव और मशरिक में खाना गुंड और नानर के गांव आबाद हैं। इसके बाद हम लोग इस गांव के महलों के नाम व तादाद जानते हैं। मिडोरा गांव 2 हिस्सों में बटा हुआ है। एक का नाम है हैरगाम और दूसरे का नाम है बनगाम। हैरगाम में ज्यादातर सईद जात के लोग आबाद है। इसके अलावा हैरगाम में मीर महला, बागे महला, डार महला, मलिक महला और चौपान महला है। बनगाम में नई बस्ती महला, तांतरे महला, तीली महला, पंडित महला, कुमार महला, अहंगर महला, नजार महला, यतो महला, शेख महला, वागे महला, वानी महला, चकन महला, लोन महला वगैरह वगैरह आबाद है। गाँव के बीचों बीच एक पुख्ती सड़क है जो अवंतीपोरा से त्राल, पस्तुना और भड़गुल तक जाती है। इस सड़क पर दिन भर अवंतीपोरा से त्राल और पस्तुना सोमो सर्विस के अलावा प्राइवेट गाड़ियों की आमद रफ्त होती है। इसके अलावा हैरगाम से एक रोड जाता है जो राजपोरा से मिलता है और एक रोड जो ट्रैकर्स होते हैं जिनको वस्त्रवन जाना होता है, वो लोग इसी रास्ते से वस्त्रवन के दामन तक जाते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश की जाती है कि मेहरबानी करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप घर बैठे बैठे कश्मीर की हर एक विलेज की हिस्ट्री और खूबसूरती देख सकें। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इस गांव में मस्जिद पाक की तादाद कितनी है। गांव में तकरीबन 11 मस्जिद पाक मौजूद है, जिसमें से आप लोग देख ही रहे होंगे मरकजिया जामिया मस्जिद हैरगाम मिडोरा, इसके बाद मरकजिया जामिया मस्जिद बनगाम मिडोरा, मस्जिद बिलालिया रजी अल्लाह तआला अन्हु, इसके बाद मस्जिद कदीम सईद बाबा यूसुफ जलाली रहमतुल्लाह अलैह, मस्जिद शरीफ न्यू कॉलोनी बनगाम, मस्जिद शाही हमदान हनफिया बनगाम, मस्जिद शरीफ उमर कॉलोनी, ईदगाह मस्जिद हैरगाम, मस्जिद शरीफ दईबाग, मस्जिद उस्मानिया रजी अल्लाह तआला अन्हु जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, और मस्जिद शरीफ पचन मोहल्ला। मस्जिद पाक के अलावा यहाँ पर 2 मुक़द्दस ज़ियारत पाक है, अभी उनके बारे में जानते हैं। ये ज़ियारत पाक हज़रत सईद बाबा यूसुफ जलाली रहमतुल्लाह अलैह का है। तकरीबन 510 साल पहले छतबल श्रीनगर में पैदा हुए। आप रहमतुल्लाह अलैह इल्म व अमल, वारा व तकवा, तारीख गोश्तखोरी और फाजिल व अकमल थे। आपने पहले सतोरा त्राल में क़ियाम किया जहाँ गफूर साहब आपका एक खास खादिम था। जब शेख मोहम्मद बाकिर रहमतुल्लाह अलैह अपने मुर्शिद की इजाज़त से कोशंड खानागुंड पहाड़ में मुकीम हो गए तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसको अपने लिए खतरा समझ लिया
اور غفور صاحب سے کہہ دیا کہ شیخ صاحب گھوڑے پر سوار ہو کر آ رہے ہیں، تم جاؤ اور جنوں کی مدد سے ان کو تنگ کرو۔ چنانچہ 2 جن بیلوں کی شکل میں شیخ صاحب پر حملہ آور ہو گئے۔ شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ نے اللہ کہتے ہوئے شیر کی کھال نیچے ڈال دی، جس نے شیر بن کر دونوں بیلوں کو مار ڈالا۔ اس طرح بابا یوسف رحمت اللہ علیہ مرغوب ہو کر ستورا سے میڈورا ترال چلے آئے اور وہیں مستقل قیام کیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنی بھتیجے کی شادی میڈورا کے سید میر حسن سے کی تھی، جس کے 4 بیٹے تھے، سید ہاشم شاہ، سید قاسم شاہ، سید اکبر شاہ اور سید حبیب شاہ، جو میڈورا کے شاہ میلے میں مقیم تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں یہ بات مشہور ہے کہ آپ نے 41 دن تک چشمے قرآن ناگ میں پانی کے اندر رہ کر سورہ لیلا پڑھ کر چلا کاٹا۔ اس چشمے سے مختلف مذہبوں کے لوگ میٹھا اور شفا بخش پانی مریضوں کے لیے لیا کرتے تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ اپنے مریدوں اور طالبوں کو حسبنا اللہ نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر کا درس دیتے تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ میڈورا میں انتقال پا کر وہی دفن ہوئے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں ایک اور زیارت پاک موجود ہے جو کہ صوفی بزرگ عبدالغفار تانتری کی ہے۔ آپ میڈورا میں پیدا ہوئے، بڑے بلند پائے صوفی بزرگ تھے، قریباً 300 طالب تھے، 110 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں ایک اور زیارت پاک جو کہ فقیر ملت حضرت رشی صاحب رحمت اللہ علیہ کی ہے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں تقریباً 3-4 درسگاہ جہاں پر قرآن کی تعلیم دی جاتی ہے۔ ابھی ہم لوگ اس گاؤں کے چشموں کے بارے میں جانتے ہیں۔ گاؤں میں بہت سے چشمے موجود تھے، لیکن ان میں 3-4 چشمے کافی مشہور ہے، جن میں سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ ہی رہیں گے چشمے قرآن ناگ۔ یہ چشمہ ہرگام میں ہے اور زیارت سید بابا یوسف جلالی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک ہے۔ اس کے بعد چشمے فاروق پیر ناگ، یہ بھی ایک خوبصورت چشمہ تھا، لیکن اس کی حالت اب ابتر ہو گئی ہے اور پانی بھی بہت کم نکلتا ہے۔ اس کے بعد چشمے مانشا ناگ، اس کے بعد چشمے دگن، یہ چشمہ گاؤں میں بہت مشہور ہے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں ایک نہر گلشن پورہ سے ہو کر یہاں تک بہتی ہے اور دوسری راج پورہ لفٹ اریگیشن نہر ہے جو بو اونتی پورہ سے میڈورا تک بنائی گئی ہے۔ ابھی ہم لوگ اس گاؤں کے زراعت، پیداوار اور لوگوں کے پیشے کی بات کرتے ہیں۔ اس گاؤں کے عام لوگوں کا پیشہ زمینداری ہے۔ اس گاؤں کے بادام کے باغات بہت مشہور تھے، لیکن کسی بیماری کی وجہ سے وہ بادام کے باغات نیست و نابود ہو گئے۔ آج کل اس گاؤں میں سیب کے باغات کثرت سے پائے جاتے ہیں، کیونکہ خشک سالی کی وجہ سے گاؤں کی زمین اب سیبوں کے باغات میں تبدیل ہو گئی ہے۔ میڈورا گاؤں تعلیمی لحاظ سے بہت آگے ہے۔ گاؤں میں کئی ملازم اہم عہدوں پر فائز ہے۔ میڈورا گاؤں معاشی طور پر بہت آباد ہے، ہر طرف پختہ مکانات نظر آتے ہیں۔ گاؤں کے بیچوں بیچ جو سڑک اونتی پورہ سے بٹا گنڈ تک جاتی ہے، اس کے دونوں اطراف پر ایک لمبا بازار ہے جو تقریباً 7 درجن دکانوں پر مشتمل ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ اس گاؤں کے ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں۔ اس گاؤں میں سکولوں کی تعداد کتنی ہے؟ اس گاؤں میں سکولوں کی تعداد ہے 5، جس میں سے آپ لوگ دیکھ ہی رہیں گے گورنمنٹ ہائی اسکول میڈورا اونتی پورہ، اس کے بعد گورنمنٹ گرلز مڈل اسکول، اس کے بعد جلالیہ انگلش میڈیم ہائی اسکول، الفرقان پبلک اسکول اور ماڈرن پبلک مشن اسکول۔ سکولوں کے علاوہ گاؤں میں ایک ہیلتھ اینڈ ویلفیئر سینٹر، کامن سروس سینٹر، خدمت سینٹر، 2 پنچایت گھر، ڈپارٹمنٹ آف اینیمل ہسبینڈری، پٹواری خانہ اور 7-8 آنگن واڑی سینٹر موجود ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے ہندو بھائیوں کا ایک مندر بھی موجود ہے۔ ابھی ہم لوگ اس گاؤں کے اہم شخصیات کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ میڈورا کی سرزمین نے کئی صوفیوں، بزرگوں، شاعروں اور ادیبوں کو جنم دیا ہے، جن میں مرحوم صوفی عبدالغفار تانترے، صوفی شاعر اور حافظ قرآن مرحوم محی الدین حافظ، مرحوم حافظ عائشہ بانو، مرحوم غلام حسن شاہ، مرحوم غلام احمد بابا مقرر و مبلغ، مرحوم غلام احمد شاہ صاحب، انجانی پنڈت نارائن بان، مرحوم غلام احمد شاہ المعروف کوکی اور نابینا حافظ کلام اللہ غلام مصطفیٰ قابل ذکر ہے۔ اس کے علاوہ اس سرزمین نے کئی اہم شخصیتوں کو جنم دیا ہے، جن میں ڈاکٹر عبدالغنی اہنگر صاحب، ریٹائر ڈائریکٹر سکمز، محمد امین شاہ آئی جی کشمیر، فاروق احمد شاہ ریٹائر اسسٹنٹ کمشنر، محمد شعبان وانی سابقہ ڈائریکٹر ہینڈی کرافٹس، مرحوم غلام محمد شاہ سابقہ ڈائریکٹر انڈسٹریز، سنتوش بان جیولوجسٹ، ڈاکٹر ریاض السیف کنسلٹنٹ، ڈاکٹر مشتاق سیف کنسلٹنٹ، ڈاکٹر امتیاز احمد خان ریڈیولوجسٹ وغیرہ وغیرہ قابل ذکر ہے۔ اس کے علاوہ اس گاؤں میں ڈاکٹرز، انجینئرز، لیکچرار صاحبان بہت سارے موجود ہیں، لیکن میں سب کا نام نہیں لے سکتا ہوں، اس کے لیے میں دل سے क्षमा چاہتا ہوں۔ اس کے علاوہ گاؤں کے ٹاپ پر ایک خوبصورت اور دلکش کھیل کا میدان موجود ہے، جہاں ہر سال میڈورا پریمیئر لیگ کھیلی جاتی ہے۔
खेल कूद के मामले में भी ये गांव बहुत आगे है। इस गांव ने एक उभरता हुआ सितारा दिया है वादी कश्मीर को, जिसका नाम हर किसी के जुबान पे होता है और आप लोग उसको आदिल वानी के नाम से जानते होंगे। इसके अलावा हर गांव में एक बड़ा ईदगाह मौजूद है जिसमें हजारों लोग ईद की नमाजें अदा करते हैं। इसके अलावा हमारे पंडित भाइयों का एक शमशान घाट और 3 बड़े कब्रिस्तान मौजूद है। तो बस ये था आज का व्लॉग। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आप किस गांव से व्लॉग देख रहे हो। इंशाल्लाह हम हर एक गांव में आने वाले। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है मेहरबानी करके ज़्यादा शेयर करना और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। बाकी मिलते हैं किसी अगले व्लॉग में, तब तक दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज़।